کر اپنی قیمتی نصیحتوں سے ہم سبھی کو نوازیں۔ نہیں مفتی صاحب نے آپ سے بار بار کہا لیکن آپ کی سمجھ میں نہیں آیا۔ آپ ایمان والے ہی ہیں یا ویسے ہی آپ چلے آ گئے؟ یہ دین کی مجلس ہے اور آپ کو بلایا جا رہا ہے، اور آپ کے سامنے کوئی ویسی شخصیت نہیں ہے کہ صبح سے جیسے آپ ہر آدمی کو دیکھ رہے ہو اسے اگنور کر رہے ہو۔ ہمارے سب کے استاد محترم اور بہت بڑے ادارے سے تعلق رکھنے والے جو دور دراز کا سفر کر کے ہمارے بیچ آئے ہیں، ہمیں کوئی قدر نہیں ہے کسی کی۔ یہ بنگال سے اور بہار سے سیدھے چلے آ رہے ہیں ہمارے بیچ میں، اور آپ جو ہے کرسی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ کائے کہ ایمان والے اور مسلمان ہیں ہم۔ یہ کرسی ہمیشہ نہیں رہے گی، یہ وقت بھی چلا جائے گا، اور یہ شخصیتیں بار بار ہمیں میسر نہیں ہوں گی۔ یہ اللہ کا کرم اور احسان ہے کہ اس نے ہمارے بیچ میں ایسی شخصیت کو بھیج دیا ہے۔ آ جائیے، جو باہر گھوم رہے ہیں وہ بھی آ جائیں۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله مولانا العظيم عزیزان ملت، نوجوان ساتھیوں،
प्यारे दोस्तों और दीनी भाइयों, तोड़ी एक ऐसा गांव है जिसने हमेशा दोस्तियां जोड़ी हैं और हापुड़ के साथ तो बहुत ही गहरी दोस्ती जोड़ी है। अगर ये जोड़ इतना गहरा न होता तो सच्ची बात यह है कि आज आने की पोजीशन बिल्कुल नहीं थी। अब यहाँ थोड़ी जो है तस्वीर तो शेख इसमें जिद्दी की कबील से है। मौलाना आरिफ साहब का फोन पहुंचा और पीछे को लेट गया, तो मैंने कहा भाई आज है? मैं कहा हाँ आज ही तो है। अब मैंने गाड़ी वालों को तलाश करना शुरू किया तो कोई गाड़ी वाला ना मिल के देवे। 5-4 जो अपने गहन में थे, बिलाखिर एक ऐसी अजीम शख्सियत ने इस मौके पर हमारा ताउन किया है और यहाँ तक पहुँचाने में 100% किरदार अदा किया है। गाड़ी भी उन्हीं की और चलाई भी उन्होंने की। नाम लूँ तो बड़ा अजीब व गरीब, इंतहाई अजीम शख्सियत के हामिल, बस इशारों में ही समझ लें कि कितने अजीम शख्सियत के हामिल हैं। जबान से कहूँगा तो मालूम नहीं वो कहाँ पहुँच जाएगा नाम, तो इसलिए मैं नाम भी लेना गवारा नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि बड़ों के नाम लेकर के बड़ों के सामने भी तोहीन सी होती है। मेरे उस्ताद के दर्जे की शख्सियत, तो ये कोई कम बात है? आज चारों तरफ कुर्सियां रखी हुई हैं, इसका मतलब ये हुआ कि आपको प्रोग्राम में आज कुछ 4 चांद लगाने थे, इसलिए कि हर चीज बदली बदली नजर आ रही है। स्टेज का रुख बदल गया, आप हजरात का अंदाज बदला हुआ है, पूरा लुक बदला हुआ है। बहुत ही खूबसूरती आज महसूस हो रही है, जो अब से पहले इतनी खूबसूरती नजर न आई जितनी आज नजर आ रही है। शायद कुछ रूहानियत बढ़ी हुई है आज आपकी, और शौक कुछ ज्यादा है। अल्लाह इस शौक में इजाफा फरमाए। और बहुत खुशी की बात है कि जवान भी बहुत सारे हैं। आइंदा दरअसल इसका और ख्याल रखने ये जवान कि जब जलसे में आया करें तो टोपी का खासतौर से एहतमाम किया करें। सर ढका हुआ होता है, सुन्नत है। टोपियों का इस्तेमाल करना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। और हर मुहज्जब कौम आप कोई भी देख लीजिए, चाहे उनका यूनिफॉर्म ही सही हो, कैसा ही भी सही, चाहे सियासी यूनिफॉर्म हो, लेकिन टोपियों का इस्तेमाल करते हैं। पहले दौर की तारीख उठाकर अगर हम देखते हैं तो उस दौर का तो आलम ये था कि दाढ़ी और पगड़ी 2 चीजें एक शियार माना जाता था लोगों का। आज भी अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे, मेवात के इलाकों में खासतौर से बहुत से जाट कौम है, उनमें भी पगड़ियों का रिवाज है। वो भी एक रिवाज था और अच्छा रिवाज था, उसका एहसास होता था आदमी का, वो बड़ा आदमी मालूम होता था। है भी ये चीज बड़ाई की, अजमत की चीज है। लेकिन इस दौर में टोपियों के ऊपर तो बहुत ही ज्यादा जुल्म हो गया। टोपी ऐसी निशानी है मुसलमानों की कि जिससे उसको दूर से पहचान लिया जाता है कि ये, चूंकि दाढ़ी में भी बाई दफा ये एक फर्ज और वाजिब दर्जे की चीज है। ये ऐसा वाजिब है जो फर्ज की तरह का वाजिब है। या आप सुन्नत कहते हैं, ये सुन्नत भी वाजिब और फर्जों के दर्जे की चीज है। इसे हल्के में लेने से ईमान के ज़ाय होने का अंदेशा होता है। ये एक ऐसी निशानी होती है। इससे आगे को चलते हैं हम। टोपी ऐसी चीज है जो खास मुसलमानों ही के साथ में है, और मस्जिदों के अंदर ये आलम हो गया टोपियों का कि जुमे के दिन जावे कि हम तो तलाश करते हैं टोपी कौन से कोने में रखी हुई है। और इतनी बुरी तरह से वो टोपियां, उनका उलिया इतना खराब है कि कभी कभी तो अगर आपसे कहे जरा इसे उठा कर देना तो आप हाथ में उठाते हुए भी ये सोचेंगे हाथ धोना पड़ेगा मुझे।
वैसे तो आदमी ये समझता है साहब मैं उसकी चीज ना इस्तेमाल करूं, उसकी चीज ना इस्तेमाल करूं, वो उसकी इस्तेमाल ना करे, एक साथ एक प्लेट में बैठ के खाते हुए भी हमें बड़ा अजीब लगे वगैरह। लेकिन टोपी यही है जिसे 1000 बार इस्तेमाल कर लिया है लोगों ने, और फिर भी हम हजारों रुपए के कपड़े पहनने के बावजूद उस टोपी को सर के ऊपर उठा के रखते हैं। उस टाइम हमें एहसास नहीं होता कि इसे 1000 आदमियों ने इस्तेमाल कर लिया होगा। और उसका भी ये आलम के अगर ये याद आ जाए कि मैं तो टोपी लेके मस्जिद से बाहर निकल गया तो यूं उतार के एले भैया जरा रख दिए जरा, या फिर यूं फेंक देंगे, वो अंदर रख के वहां आना भी गवारा नहीं, जाना भी गवारा नहीं करता। ये एक निशानी है, इस्लाम का शियार है ये। इसके साथ हल्का मुआमला करना ये गलत है। हर आदमी की अपनी मुस्तकिल टोपी, और बहुत से लोग ये समझते हैं टोपी तो है लेकिन लपेटा और जेब में डाल लिया। मस्जिद में जाएंगे तो तब उसको ओढ़ लिया और फिर लपेटा, फिर जेब में डाल लिया। टोपी सर पर रखने की चीज है, ये निशानी है हमारी, ये पहचान है हमारी। आप बताएंगे पुलिस वाले हैं, दरोगा है वगैरह वगैरह, इनको टोपी दी जाती है सरकार की तरफ से, नहीं दी जाती है। टोपी उनकी निशानी है। टोपी के अंदर हर कौम अपनी अजमत समझती है, लेकिन इस्लाम का तो बाकायदा एक ऐसा शियार है टोपी जिससे मुसलमान की दूर से पहचान हो जाती है ये आदमी मुसलमान है, क्योंकि इस तरह से किसी दूसरी कौम ने नहीं अपनाया इसको। फिर इसी के साथ साथ ये भी ख्याल रहे टोपियां अच्छी ओढ़ा करें, गिरी पड़ी टोपियां अच्छी होनी चाहिए। ये कोई कार्टून नहीं है कि सर पर रख लिया उठा करके। ये एक अच्छी चीज है जिससे इंसान की हैबत और हैबत दोनों चीजें नजर आती हैं। आजकल टोपी बेचने वाले तरह तरह की टोपियां लेके आ रहे हैं, पता नहीं कौन कौन सी किस्म की वो टोपियां लेकर के आ गए और उन्हीं को बेच रहे हैं। हम सस्ता या वो समझ करके खरीद के अपनी हैसियत ही खो बैठे हैं उन टोपियों से। टोपी ढंग की होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए, अच्छा कपड़ा हो, कीमती टोपी होनी चाहिए। टोपी तो सर पे होती है, जूता पैर में है, बहुत कीमती है, सर पे नहीं है। मोजा कीमती है, बहुत पैर में है, लेकिन टोपी सर के ऊपर है, बेकीमत है। कहाँ का इंसाफ है, ये कौन सी अकलमंदी है? पैरों को जो चीज दे रहे हैं वो तो बड़ी कीमती है। कहा साहब मैं क्वालिटी वाला जूता लाया हूँ, साहब मार्केट से मैं हाई रेट का जूता लेकर आया हूँ, और साहब मार्का लगा हुआ उसके ऊपर। कह लगा इसका तो मार्का बिकता है, उसका तो मार्का बिक रहा है, मोनोग्राम बिक रहा है उसका तो। और टोपी का जो सर के ऊपर रखी जाने वाली, जिसके नीचे इंसान का दिमाग दबा हुआ है, जो दिमाग की रखवाली है एक तरह से, जहां से पूरी दुनिया कंट्रोल होती है। किसी के अगर पैर नहीं है, बैठा बैठा काम कर रहा है, हाथ नहीं है तब भी काम कर रहा है वो, लेकिन दिमाग नहीं है तो दुनिया में कोई ऐसा नहीं है कि जो बेदिमाग हो और वो कामयाब हो। बगैर पैरों का कामयाब है, बगैर हाथों का कामयाब है, बगैर आंखों का कामयाब है, बगैर जबान का गूंगा कामयाब है। मैंने एयरपोर्ट पर देखा कल गोरखपुर, वहां एक गूंगा है लेकिन मुलाजिम है वो एयरपोर्ट में, गाइड कर रहा है अपने इशारों से, और इशारे इस अंदाज में उसके कि कोई आदमी ऐसा नहीं जो उसके इशारों से, उसके गाइड करने से गाइड न हो रहा हो, समझ में आ रहा है उसका इशारा। लेकिन अगर दिमाग जरा भी ऊंच नीच हो जाए दिमाग के अंदर, कोई बताएगा कि शानदार बॉडी वाला खूबसूरत जवान, देखने दिखाने के काबिल, अच्छी बॉडी, ताकतवर भी है, लेकिन दिमाग में जरा सी कमी आ गई, अब वो किसी काम का नहीं है, पूरे घराने के ऊपर बोझ है। दिमाग एक ऐसी चीज है, जो चीज दिमाग के ऊपर रखी जाने वाली है, सर के ऊपर रखी जाने वाली है, उसका कोई मयार ही नहीं रहा, उसका कोई वकार ही नहीं रहा। और जो इबादत सबसे बुलंदो बाला है नमाज, जिसमें बंदा सर झुका करके अल्लाह की अब्दियत का इजहार और इकरार करता है, और जिस इबादत से बढ़कर के अल्लाह को कोई इबादत पसंद नहीं, और जिस इबादत में अल्लाह जमीन पर पेशानी रखकर भी महराज करता है, अस्सलातु महराजुल मुमिनीन, यहां से इंसान का उरूज होता है नमाज से। उस
को अदा करते वक्त में जिस टोपी की जरूरत पेश आती है वही टोपी, उसी का ये आलम है कि मस्जिदों में उसे ढूंढा जाता है, दस्तियां मांगी जाती हैं, उन्हें बांधा जाता है, गिरा लगाई जाती है उनमें। हम अगर आपसे पूछें कि आप दुल्हे बन के जिस दिन जाओगे, क्या आप उस दिन मस्जिद की टोपी पहन करके अपने आप का निकाह कराने जा सकते हो? कोई दुल्हा, छोड़िए दुल्हे से नीचे आइए, दुल्हे का भाई अपने भाई का निकाह करने के लिए जाए, छोड़ो उसे भी, दुल्हे का पड़ोसी उसके निकाह में शिरकत के लिए जाए, क्या वो पड़ोसी भी उस दिन उस मस्जिद की टोपी को ओढ़ करके जा सकता है? छोड़ो इसे भी, अगर किसी फंक्शन में आपकी दावत हो, आप दावत खाने के लिए जा रहे हो, आप किसी मंडप में दावत खाने के लिए जा रहे हो, या किसी मुअज्जज़ से मेहमान बन करके जा रहे हो, क्या आप उस मस्जिद में से उठा करके टोपी को ओढ़ करके दावत खाने जा सकते हो? है आप में से किसी में इतना दिल गुर्दा कि वो उस टोपी को ओढ़ करके और नीचे अच्छे वाले कपड़े पहन करके वो जा सकता है दावत में? शर्माते हैं, शर्माते हो ना। कहां जाते हुए? वहां जहां के शराइत नहीं है, वहां जाते हुए जिनका कोई मकाम नहीं है, कोई वजूद नहीं है, शर्माते नहीं वहां आते हुए जो अहकमुल हाकिमीन है और उसका दरबार है, जिसके दर के शराइत हैं, जिसके दर के शराइत हैं, वहां आते हुए जहां पाकी शर्त है, जहां तहारत शर्त है, जहां इस तरह के शराइत हैं जो किसी दूसरी जगह के नहीं है, वहां उस घर के भी शराइत हैं, उस इबादत के भी शराइत हैं। सब शर्तों को पामाल करके और फिर इस टोपी का इंतखाब करके हम खड़े होते हैं। बाज़ दफा ऐसा अजीब और गरीब लगता है, ऐसा लगने लगता है कि कतई तौर पर नमाज की कोई वैल्यू नहीं है इसके जहन के अंदर, कोई औकात और कोई हैसियत ही नहीं है। इसलिए मेरी आप हज़रात से गुजारिश है, और ये बात पहुंचाएं पैगाम के तौर पर। बाई दफा आदमी सोचता है यार मौलवी साहब को तकरीर करने के लिए क्या बिठाया था, और ये कहां की बात है? कहां की बातें जब लगती हैं जब नफ्स के खिलाफ जाती है, जब शरीयत के खिलाफ अमल हो और वहां टोका जा रहा हो, वहां लगता है कि तुझसे ये उम्मीद नहीं थी कि तू ये कह करके जा रहा है। मैंने एक शहर में तकरीर की और वहां मैंने कैफे के ऊपर तकरीर में कुछ कहा, जो बार खोले जा रहे हैं आजकल, जवान जिधर जा रहे हैं। कल भी मुझसे एक आदमी ने बताया बाहर ही, आज हापुड़ में भी एक आदमी ने ये बात बतलाई। उन्होंने कहा कि दो नौजवान लड़के हैं हमारे मोहल्ले में, उन्होंने ये खोला है। और मैंने कहा अच्छा सच बताओ इसमें होता क्या है? पता तो है हमें क्या होता है, लेकिन हमने उसके दिल की लेने के लिए पूछा, ये बताओ सच्चाई के साथ इसमें होता क्या है? उन्होंने कहा मौलवी साहब होता ये है कि एक मकान है, अच्छा सा उसका डेकोरेशन कर लिया, उसमें म्यूजिक चल रही है, आवाज आ रही है उसकी, और उसमें जो शौक रखने वाला है बीड़ी सिगरेट, यहां तक कि उसमें हुक्के का भी निजाम कर लिया जाता है, उसमें वो आवाज है, धुन है, और उसमें कुछ बोतलें भी चलती हैं जिसमें सभी तरह की बोतलें चल जाती हैं, और उसमें सब तरह की तफरियां होती हैं। कहने लगी है फिलहाल एक चीज बची हुई है, बस सिर्फ इतना है कि उसके अंदर सप्लाई नहीं दी जा रही है। अभी आप अंदाजा लगा रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? सप्लाई तो बाकी है, बाकी सारे काम होने लग गए। कहने लग गया कि आप लोगों को मौका दिया है अल्लाह ने, बयानों में जाते हो, ये बात खुल करके कहो और खास तौर से कहो। ये आज ही मुझे मुकल्लफ बना रहे एक साइड कि आपको रोजाना जाते हैं ना, आप इस बात को कहिए, बताइए लोगों को कि जवान किधर जा रहे हैं, इन जवानों को रोको। बाकायदा मुनज़्ज़म साजिश के तहत दुनिया में कैफों के और बार के रिवाज डाले जा रहे हैं, और जिसे पकड़ने वाली सबसे ज्यादा कौम मुस्लिम है। बाकी लोग तो चिंगारी लगाई एक तरफ हो गए, उनके पास टाइम नहीं है, टाइम हमारे पास है खुल करके कि हम खूब इस तरह की बदकारियां अंजाम दे। ये बात बतलाने वाले बतलाते हैं, कहलवाते। मैंने मेरठ के अंदर ये बात कह दी और खुल करके कह दी। मेरे पास में एक साहिब ने टेलीफोन किया,
کہ آپ نے تقریر کے دوران یہ بات کہی اور بعض سنجیدہ لوگ، پڑھے لکھے لوگ جو اس کی حقیقت تک نہیں ابھی پہنچے شاید، وہ یہ کہہ رہے ہیں یار یہ تو سنجیدہ مقرر ہے، اس نے یہ اس طرح کی باتیں کہاں سے کہہ دی، یار یہ اس طرح کی باتیں کہنے لگ گئے، یہ باتیں اس کی طرف سے ہمیں تعجب خیز معلوم ہو رہی ہے، انہیں اس طرح کی باتیں مجمع عام کے اندر نہیں کہنی چاہیے۔ میرے پاس میں ٹیلی فون آیا ایک صاحب کا کہ صاحب 2-3 پڑھے لکھوں میں تبصرہ چل رہا تھا کہ یہ تو یار سنجیدہ مقرر ہے، یہ کوئی چھچورا مقرر نہیں ہے، اور اس طرح کی بات ہے اس نے کہہ دی کیسے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بات ہمیں کہنی چاہیے یا نہیں کہنی چاہیے؟ کہ آج کا نوجوان کدھر جا رہا ہے؟ نوجوانوں کے اوپر نظر رہنی چاہیے یا نہیں؟ آپ کی نظر رہنی چاہیے یا نہیں رہنی چاہیے؟ اگر یہ جوان کہ جو ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے، یہ جوان جو ہماری پگڑی اور دستار ہے، یہ جوان جو ہمارا وقار ہے، اعزاز ہے، سمان ہے، یہ جوان جس کے اوپر ہماری پوری لائف موقوف ہوتی ہے، جس کی جوانی کا باپ بھی انتظار کرتا ہے، ماں بھی انتظار کرتی ہے، جوان ہونے کے لیے پورے رشتہ دار انتظار میں لگے رہتے ہیں کہ یہ جوان ہو، نسلیں چلیں۔ یہی جوان اگر تباہی کی طرف جا رہا ہوگا تو آپ بتائیں گے کہ ایک جوان اگر بگڑتا ہے تو پورا گھرانہ تباہی کی طرف چلا جاتا ہے۔ سیدنا حضرت خضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک سفر ہوا تھا، اور بڑا تاریخی سفر ہے جسے قرآن کریم کے اندر سورہ کہف کے اندر باقاعدہ نقل کیا گیا ہے۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ، وہاں سے یہ مسئلہ چلا ہے۔ اس کا ایک چھوٹا سا نمونہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ جوانوں کے اوپر، بچوں کے اوپر کتنا دار و مدار ہوتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے حضرت خضر کے پاس باقاعدہ حکمن بھیجا کہ آپ جاؤ، ایک ہمارا بندہ ہے، اس کے پاس جائیے۔ انہوں نے سفر کیا، سفر کرتے کرتے بالآخر وہاں پہنچ گئے بڑی مشقتیں اٹھا کر۔ وہ مجمع البحرین، ایک جگہ، ایک مقام اللہ نے بتایا کہ وہ وہاں ملیں گے۔ وہاں چادر اوڑھے ہوئے حضرت خضر پڑے ہوئے ہیں، آرام کر رہے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سلام کیا، اور حضرت یوشع ابن نون کو وہ اپنے ساتھ لیے ہوئے خادم کے طور پر تشریف لے جا رہے تھے، انہیں سلام کیا، مگر وہاں چونکہ جانا لوگوں کا دشوار اور محال محسوس ہوتا تھا، اس لیے انہوں نے کہا انا بِأَرْضِنَا السلام، بھئی یہاں سلام کی آواز کہاں سے آ گئی؟ یہ سلام کرنے والا کون آ گیا؟ انہوں نے پوچھا کون ہے آپ؟ انہوں نے کہا موسیٰ۔ پوچھا کیا موسیٰ بنی اسرائیل والے موسیٰ؟ کہ جی ہاں۔ تو وہ اٹھے، استقبال کیا، فرمایا کیسے آمد ہوئی؟ انہوں نے کہا مجھے اللہ رب العزت نے بھیجا ہے آپ کے پاس، کچھ آپ سے سیکھنے سکھانے کے لیے بھیجا ہے، آپ سے سیکھنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کہا آپ میرے ساتھ نبھا نہیں سکو گے، کیونکہ میرا کام اور ہے اور آپ کا کام اور ہے، اس لیے آپ تو اللہ رب العزت نے جس مقام کے اوپر فائز فرمائے ہیں، آپ کا کام یہ ہے کہ آپ آنکھوں کے سامنے کوئی عمل ہوتا ہوا دیکھیں تو اس کے اوپر فوری طور پر حکم لگائے، یہ اللہ نے آپ کی ذمہ داری ڈالی ہے۔ اور کوئی بھی پیغمبر ایسا نہیں ہوتا کہ اس کے سامنے کوئی غلط کام ہو رہا ہو اور پیغمبر پھر اس کام کے اوپر نکیر نہ کرے، پیغمبر خاموش رہ جائے، ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ دنیا میں ہر آدمی خاموش رہ سکتا ہے، کسی مولوی کی کوئی مصلحت ہو سکتی ہے، کسی چودھری کی کوئی مصلحت ہو سکتی ہے، کسی نیتا کی کوئی مصلحت ہو سکتی ہے، لیکن پیغمبر کی کوئی مصلحت نہیں ہے۔ ان کے یہاں مصلحت یہی ہے کہ فوراً شریعت کا حکم بیان کریں۔ حضرت خضر نے کہا کہ آپ مانیں گے نہیں، چپ نہیں رہیں گے، اور میرے کچھ کام ایسے ہیں میرے ذمے کہ جن کے اوپر پردہ پڑا ہوا ہے، آپ انہیں دیکھیں گے کرتے ہوئے، ان کی شکل کچھ نظر آ رہی ہوگی اور ان کے پیچھے راز اور مصلحت کچھ اور ہوگی، لہذا آپ کے اور میرے درمیان میں نبھاؤ ہوگا تو کیسے ہوگا؟ کیونکہ آپ بولیں گے فوراً اسے غلط سمجھیں گے، اور اس کے پیچھے ایک راز ہوگا جس کی بنیاد پر میں اس کام کو انجام دوں گا، وہ ایک سبب ہوگا،
اور میرے لیے اس کو کرنا جائز بھی ہوگا، لیکن آپ کی نگاہوں میں وہ غلط ہوگا، آپ فوراً بولیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں وعدہ کرتا ہوں آپ سے کچھ نہیں کہوں گا، میں بولوں گا نہیں۔ اور انہوں نے کہا چلیے ٹھیک ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لے کر کے وہ چل دیے، دریا کے اوپر کنارے کے اوپر کھڑے ہو گئے۔ ایک کشتی آئی جو 2 یتیم بچے چلا رہے تھے، انہوں نے کشتی کو قریب کر دیا، یہ دونوں بزرگ اس میں بیٹھ گئے۔ آگے کو جب چلتے چلتے دریا کے بیچ بیچ جب پہنچے تو حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی کو توڑنا شروع کر دیا، اور تختے کے اوپر جہاں سے ٹوٹی اس کے اوپر پیر رکھ کر کے بیٹھ گئے تاکہ پانی نہ آئے۔ اب بتائیے آپ کی ظاہری نگاہیں کیا کہتی ہیں؟ آپ ظاہر کے اعتبار سے یہی کہو گے کہ کیا آپ کشتی کے لوگوں کو ڈبونا چاہتے ہو؟ کیونکہ جب ٹوٹ گیا تختہ تو نیچے سے پانی گھسے گا، کشتی زمین پانی میں ڈوب جائے گی، اور آپ نے نقصان بھی کر دیا، خواہ مخواہ کسی کشتی والے کا نقصان کر رہے ہیں۔ تو ظاہر یہی کہتا ہے۔ اسی ظاہر کو دیکھتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فوری طور پر یہ کہا کہ اخرقتا، کیا کہ آپ نے کشتی کو توڑ دیا، کشتی کو توڑ دیا، لتغرق اہلہا، کہ آپ اس کے کشتی کے باشندوں اور سواریوں کو ڈبو دیں۔ انہوں نے کہا دیکھو میں نے آپ سے کہا تھا کہ نہیں بولنا نہیں، آپ بول پڑے، لہذا آپ جائیے۔ انہوں نے کہا جی میں بھول لگ گئی تھی، اچھا اب نہیں بولوں گا، ٹھیک ہے نا، اچھا اب نہیں بولوں گا، مجھے معذرت کیجئے، میری قبول کیجئے۔ انہوں نے کہا چل ٹھیک ہے، آگے بڑھے، کشتی سے اتر کے آگے بڑھے، ایک گاؤں میں پہنچے، بھوک لگ رہی ہے۔ وہاں جا کر کے ان سے کہا گاؤں والوں سے بھئی ہم مہمان ہیں، گزر رہے ہیں، مسافر ہیں، آپ ہمارا تھوڑا بہت خیال کریں، کھانا کھلا دیں۔ انہوں نے کھانا نہیں کھلایا، منع کر دیا۔ آگے بڑھے تو ایک دیوار ٹیڑھی ہو رہی تھی، گرنے کے قریب تھی، حضرت خضر نے سہارا دے کے اسے دھکیل دیا اور سیدھا کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام یہاں بولے، کہنے لگے کہ آپ نے اگر یہ سوچا ہوتا کہ میں اس کو دیوار کو سیدھا کرنے سے پہلے مزدوری طے کر لوں اس کی تو کیا ہی اچھا ہوتا، آپ نے وہاں تو مانگا، منع کر دیا، خفت ہوئی، اور یہاں آپ نے فری میں کام کر دیا۔ یہاں تھا موقع کہ آپ ان سے مزدوری لے لیتے اور اس سے اپنا کھانا وانا کھا لیتے، یہ بہتر تھا۔ اور انہوں نے کہا دیکھ پھر بول گئے تم، اب میرے اور تمہارے درمیان میں معاملہ ختم۔ اور کہا اچھا ہاں جی ایک موقع اور دے دیجئے، اچھا میں بھول لگ گئی، ایک موقع اور دے دیجئے، اور اگر میں اب کی بار بولوں تو پھر میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہو جائے گی، پھر میں اور آپ الگ الگ، ایک موقع اور دے دیجئے، تیسرا موقع اور دے دیجئے۔ تیسرا موقع دیا، آگے بڑھے، بڑھتے چلے گئے، گاؤں میں گزرتے ہوئے دیکھا کچھ چھوٹے چھوٹے بچے کھیل رہے ہیں۔ ایک بچے کو پکڑا حضرت خضر نے اور یوں گردن سے کے اوپر سے کھوپڑی پکڑی اور کھوپڑی اتار دی، ختم کر دیا، مار کے پھینک دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اقتلت نفسا زکیۃ بغیر نفس، آپ نے خواہ ایک معصوم بچے کو قتل کر دیا، اس کا کوئی گناہ نہیں تھا۔ اگر اس نے کسی کو قتل کیا ہوتا، مانا کہ قتل کے بدلے قتل ہوتا، آپ نے خواہ ایک معصوم جان کو قتل کر دیا ہے۔ حضرت خضر نے فرمایا ھذا فراق بینی و بینک، بھائی ختم، اب میرے اور تمہارے درمیان میں جدائی، اب تم اپنے گھر کے اور میں اپنے گھر کا۔ بڑے آئے طالب علم بن کے، آپ تو طالب علم بن کے آئے تھے نا، سیکھنے آئے تھے، آپ نے ہمارے ادارے کے اصولوں کو نہیں نبھایا ہے، لہذا آپ کو چلتا کیا جاتا ہے۔ یہاں سے علماء نے بہت اصول نکالے ہیں ان سے، غلطی کتنی دفعہ، معذرت کتنی دفعہ، اور پھر کوئی زیادہ اگر کچھ گڑبڑ ہو جائے تو اس کو، یہاں تو پیغمبروں کا، میں یہاں تو کوئی طالب علمانہ غلطی نہیں ہو رہی ہے، یہاں تو اپنی اپنی ذمہ داریاں ادا ہو رہی ہے، مگر یہیں سے مسائل مستنبط کیے ہیں، یہاں کوئی طالب علمانہ غلطی نہیں ہے، یہاں تو موسیٰ علیہ السلام اپنی ذمہ داری کو ادا کر رہے ہیں کہ اگر کوئی خواب اپنی آنکھوں سے غلط ہوتا ہوا دیکھیں، اس پر فوراً نکیر کریں، اسے ٹوکیں، اسے روکیں، اور یہ ان کی پیغمبرانہ ذمہ داری ہے۔ انہوں نے اپنی ذمہ داری کو نبھایا، اور ادھر حضرت خضر علیہ السلام نے جو عمل کیا اس کے اوپر پردہ پڑا ہوا ہے کہ اس کی اصلیت کیا ہے، حقیقت کیا ہے، حقانیت کیا ہے۔
اس کا موسیٰ علیہ السلام کو پتہ نہیں تھا، اس کا پتہ تھا حضرت خضر کو۔ علم دو طرح کا ہوتا ہے، ایک علم ظاہری ہوتا ہے، ایک باطنی ہوتا ہے۔ کیا ہونے والا ہے، ایک علم یہ ہے، کیا ہو گیا ہونے کے بعد جو دیکھ رہا ہے، ایک علم یہ ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی نہیں کہ ہونے والا کیا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ کسی کو اس کا پتہ چل جائے، تو ابھی جب تک ہوا نہیں تو جس کے نزدیک ہونے کے بعد پتہ چلتا ہے جس کو، اسے تو ہونے کے بعد پتہ چلے گا، اور جس کو اس کا علم ہے کہ کیا ہونے والا ہے اسے تو پہلے ہی پتہ ہے نا۔ تو حضرت خضر کو اللہ نے وہ علم دیا تھا کہ کیا ہونے والا ہے، انہیں پہلے پتہ چل جاتا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کو وہ علم دیا تھا کہ جو ہو جائے اس کا کیا حکم ہے، اس پر کیا حکم لگے گا، یہ حرام کہا جائے، حلال کہا جائے، جائز کہا جائے یا ناجائز کہا جائے۔ دونوں میں فرق ہو گیا نا۔ موسیٰ علیہ السلام اس علم کے حامل اور حضرت خضر اس علم کے حامل۔ ادھر اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ کو حضرت خضر کے بعد بھیج دیا تھا کہ جاؤ وہاں جا کر سے ان سے بھی کچھ سیکھ لو۔ اور یہ امتحان تھا ایک طرح سے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب حضرت خضر نے جدا کیا تو کہنے لگ گئے کہ آپ جا تو رہے ہو واپس، لیکن جن 3 کاموں کو میں نے کیا اور آپ کو بولنے سے منع کیا تھا، آپ بول گئے، ان کاموں کی وجہ تو سمجھتے جاؤ، کہیں ایسا نہ سمجھو کہ کیا ہو گیا۔ کہنے لگ گئے پہلا کام جو میں نے کیا تھا، کشتی میں بیٹھے، کشتی کو توڑنا شروع کر دیا، پانی اندر آنے سے بچانے کے لیے پیر رکھ لیا وغیرہ۔ پہلا کام جو میں نے کشتی کو توڑا تھا، اس لیے توڑا تھا کہ اس طرف ایک ظالم بادشاہ رہتا ہے، اور جو اچھی اور صاف ستھری کشتی ہوتی اسے وہ چھین کر کے اپنی ملکیت بنا لیتا۔ میں نے اس میں عیب پیدا کر دیا اور یہ کشتی 2 یتیم بچوں کی تھی جو روزی کما کر کے اس سے اپنا گزارا کیا کرتے تھے، ان کا باپ نہیں تھا، لہذا میں نے اس میں عیب پیدا کر دیا تاکہ بادشاہ عیب دار ہونے کی وجہ سے اس کشتی کے اوپر قبضہ نہ کرے اور یہ برابر اپنی روزی روٹی کا کام کرتے رہے۔ بتائیے میں نے غلط کیا تھا کہ صحیح کیا تھا؟ اب ظاہر ہے کہ اب تو صحیح لگے گا نا، لیکن جس وقت میں کشتی ٹوٹ رہی تھی اس وقت تو غلط لگ رہا تھا۔ چنانچہ اگلا دوسرا مرحلہ آیا، کہا وہ جو دیوار گرنے کے قریب ہو رہی تھی، در حقیقت وہ دیوار بھی ایسے بچے کی تھی کہ جو ابھی جوان نہیں ہوا، بڑا نہیں ہوا، اور اس کے ماں باپ نے اس کے نیچے کچھ دبا رکھا تھا مال، اگر وہ گر جاتی تو وہ کھل جاتا اور لوگ اسے اٹھا لیتے، چرا لیتے، غصب کر لیتے۔ میں نے اس دیوار کو گرنے سے روکا تاکہ یہ بچے بڑے ہو جائیں اور پھر وہ اپنی دیوار کو توڑ کر کے اور اس سامان کو نکال کر کے اپنا کام چلا لے۔ غلط کیا کہ صحیح کیا؟ کہا بھائی یہ بھی صحیح نظر آیا۔ تیسرا جو ایک بچے کو قتل کیا تھا، بچے کو جو قتل کیا تھا، در حقیقت وہ بچہ آگے چل کر کے بڑا ہوتا اور بڑا ہو کر کے وہ کفر پر چلا جاتا، غلط کام کرتا، اور ماں باپ کو اس سے اتنا پیار تھا کہ وہ اس کے پیار میں کفر اختیار کر لیتے اور ان کا ایمان چلا جاتا، وہ بھی جہنم میں جاتے اور بچہ بھی بڑا ہو کے جہنم میں جاتا۔ میں نے چاہا کہ ماں باپ کو اس کے ایمان پر باقی رکھا جائے اور بچہ ابھی چونکہ کفر پر نہیں گیا ہے اسے ختم کر دیا جائے، سب کے سب اپنی اپنی جگہ پر ٹھیک ٹھاک رہ جائے۔ اب بتائیے کہ غلط کیا کہ صحیح کیا؟ آپ کہیں گے جی صحیح ہو گیا، بچہ بھی بچپن میں ختم ہو گیا تو وہ بھی گناہگار نہیں، اور ماں باپ جو آگے چل کر کے اس کی محبت میں کفر پر جاتے، اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتے، یہ بھی ٹھیک ٹھاک رہ گئے۔ تو اب لگا کہ ہاں ٹھیک ہو گیا، مگر پہلی فرصت میں لگ رہا تھا کہ غلط ہو گیا۔ میں یہ واقعات اس لیے لے کر کے آیا ہوں آپ کے سامنے کہ کبھی کبھی کوئی چیز اپنے ظاہر کے اعتبار سے لگتا یہ ہے کہ عجیب ہے، لیکن بر وقت اس کے اوپر نکیر کی جاتی ہے، پیچھے راز ہوتا ہے۔ اگر اسے یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا تو غلطیاں ہو سکتی ہیں، گڑبڑیاں ہو سکتی ہیں، بر وقت اس کے اوپر پکڑ دھکڑ کرنا۔ یہ دیکھیے یہ بچہ ہے، مثال کے طور پر انہوں نے تو اپنی معلومات کی بنیاد پر یہ کام کیا۔ آج تو کوئی ایسا نہیں جس کی معلومات ایسی ہو یا جس کے لیے ایسا کرنا جائز ہو۔ اب تو یہ دیکھا جائے گا کہ اگر کوئی غلطی کر رہے ہیں بچے، ان کی اصلاح کے لیے قدم اٹھایا جائے گا۔
हर मुमकिन उनकी इस्लाह की कोशिश की जाएगी और ये हमारी अपनी जिम्मेदारी बनती है ताकि माशरे में एक के फसाद की बुनियाद पर दूसरों का फसाद लाजिम न आए। अगर महल्ले में एक कैफे खुला, एक गलत मरकज खुला, एक गुनाहों का अड्डा खुला, तो एक अड्डा ही नहीं बल्कि जिस तरह चाय खाने के ऊपर चाय पीने के लिए लोग जमा होते हैं, मैं चाय खाने की मुमानात नहीं करता, मैं चाय पीने की मुमानात नहीं कर रहा, मैं मिसाल के तौर पर चाय खाने की मिसाल दी है कि जिस तरह एक आदमी ने चाय खाना खोला और वहां मुस्तकिल लोग जाते हैं, बैठते हैं, चाय भी पीते हैं, इधर उधर की बातें भी करते हैं, सियासत की बातें भी होती हैं। बार दफा यही चाय खाना पूरी सियासत का मरकज बन जाता है। पूरे गांव की सियासत कभी कभी चाय खाने ही के ऊपर घूम जाती है और वहीं से सारे फैसले होने लगते हैं। मैं इसकी मुमानात नहीं कर रहा हूं कि चाय खाना क्यों खोला, मैं तो बता ये रहा हूं कि अगर कोई कैफे खुलता है उसे नजरअंदाज किया जाता है और वहां लोग बच्चे जा जा करके सिगरेटों के आदी बने, सिगरेट नोशी करें, हुक्कों की तरफ चले जाएं, वहां शराब की तरफ चले जाएं, वहां रेड बुल और तरह तरह की अय्याशियों के अंदर मुब्तला हो जाए, फिर एक की आमदनी हो रही है और वो भी हराम और नाजायज आमदनी हो रही है। नाजायज असबाब को इख्तियार करने से जो आमदनी होती है उसे भी नाजायज कहा जाएगा। चुनांचे उसकी वजह से हमारे साफ सुथरे बच्चे, हजारों बच्चों के बिगाड़ का चांस हो जाता है, हमारे सैकड़ों बच्चों के बिगड़ने का अंदेशा होने लगता है। इसलिए कौम के सरबर आवरदा लोगों के ऊपर जरूरी है कि इनके ऊपर नजर रखी जाए, इनसे अपने नौजवानों को बचाया जाए। आज मौलवी कहता है, सुनी नहीं जाती है, कल जब पानी सर से ऊपर उतर जाएगा और वही तबाहकारियों के पेश खेमे बन जाएंगे, फिर मौलवी के पास आएगा, मौलवी साहब दुआ कर दीजिए, मौलवी साहब बिगड़ गया बेटा तावीज दे दीजिए। यहां मसला तावीज का नहीं है, यहां मसला इकदाम का है। अगर हमने अपनी औलाद के ऊपर इकदाम नहीं किया, कल यही औलाद है जो हमारे सामने आ जाएगी। और नशा एक ऐसी चीज है जिसे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तमाम गुनाहों की जड़ करार दिया है। फरमाया अल खम्रु जुम्माउल इस्म, शराब तमाम गुनाहों की जड़ है। हर गुनाह शराब पी के किया जा सकता है, शराब पी के कत्ल भी किया जा सकता है, शराब पीकर जिना भी किया जा सकता है, शराब पीकर कोई भी काम कराया जा सकता है। ये शराब चूंकि अकल के ऊपर कब्जा करती है, जिस अकल को अल्लाह ने इंसानियत का सबसे बड़ा जौहर अता बनाया है, इंसान को हाथ न मिले कोई बात नहीं काम चलेगा, पैर न मिले कोई हरज नहीं काम चलेगा, आंखें नहीं मिली कोई हरज नहीं काम चलेगा, लेकिन अकल नहीं मिली तो ये बाड़ी बेकार है, काम नहीं चलेगा। आप समझ करके चले, अकल एक ऐसा जौहर है जिस पर दुनिया की तरक्की का दारोमदार है, इंसानियत की तरक्की का दारोमदार है। और शराब, नशा इसी अकल के ऊपर सबसे पहले कब्जा करता है। शराब पी के दिमाग में पहले सुरूर आता है, यानी उसके अजीब व गरीब कैफियत उसे महसूस होती है। फिर शराब का नशा बढ़ जाता है तो शहवत बढ़ती है, खिंजीर की कैफियत पैदा हो जाती है। फिर मजीद आगे बढ़ता है, कुत्ते की तरह भौंकना शुरू करता है, पड़ा पड़ा भी भौंक रहा है, खड़ा खड़ा भी भौंक रहा है। उसे पता नहीं है, जिस तरह बाज कुत्ता खड़ा हुआ भौंकता रहता है, उसे कोई अंदाजा नहीं है कि वो क्यों भौंक रहा है। इसी तरह शराबी नशे से मुतासिर होकर के बढ़ाता रहता है, भौंकता रहता है। और शराब जब पीने की आदत हो जाती है, वहां कोई दाढ़ी नहीं नजर आती है, वहां कुर्ते पजामे नजर नहीं आते हैं, वहां कैफियत ऐसी बन जाती है अल अमान अल हफीज। अभी तकरीबन 1.5 महीना पहले सर्दी बहुत अच्छी खासी थी, 1.5-2 महीने पहले की बात है। रात के वक्त में हम एक प्रोग्राम से वापस लौटे गाजियाबाद से। मदरसे की जो एक साइड है, छोटा रोड, हमारे अपने हापुड़ की बात कर रहा हूं, अपने जामिया के बराबर की बात कर रहा हूं, वहां रात का वक्त है, करीब 1:30 बजा हुआ है।
कुछ कोहरा भी है। जनवरी का महीना था, जनवरी के महीने की ये बात कर रहा हूं मैं। गाजियाबाद इस्लाह माशरा के प्रोग्राम चल रहे थे, रोजाना उनमें जाना आना हो रहा था। रात में देर से आया, उस साइड में मुझे जाना था, उतारना था। एक मेरे साथ में एक उस्ताद मोहतरम थे, उनको तो वहां देखा कि मदरसे के बराबर में जो दुकानें हैं, जिधर मैरिज होम है या मधुबन, उधर को जाते वक्त में वो कॉर्नर की जो दुकान है उसके सामने एक साइड पड़े हुए हैं और कपकपा रहे हैं। हमने देखा उसे जाकर के, और भीगा हुआ, एक आदमी ने उसके ऊपर किसी ने चादर डाल दी होगी, यूं ही पड़ा हुआ भीगा हुआ, नाली में गिरा होगा तो पानी के असरात भी है जो निकाला होगा। जब उसका मुंह खोला गया और दाढ़ी उसके चेहरे के ऊपर इतनी बड़ी, उम्र तकरीबन 60 साल, शराब के नशे में धुत पड़ा हुआ है। एक गाड़ी और आ गई उधर से, मुकद्दर से, उसमें 2 नौजवान लड़के थे, वो उसी महल्ले के थे जिस महल्ले का वो था। उन्होंने देखा, समझ लिया बात को, उसे जो झंडोड़ा हिलाया तो अब नशा कुछ ढीला हो चुका होगा उसका, उसे हल्का हल्का उठना शुरू हुआ। वो उठाया, हमने कहा यार देखो इससे पूछो, कहा ये तो वहां का ट्रांसफार्म के बराबर में फला फला उस गली का है, नाले पार का। उन्होंने उससे बातचीत करके उससे कहा चल गाड़ी में बैठ। उसी की वो चादर सी सीट पर बिछाई और उन्होंने ये एहसान किया उसके साथ कि गाड़ी में बिठा लिया। अब जो खड़ा होता है तो वही जो मैंने कहा कुत्ते की तरह भौंकता है शराबी, वो इसी तरह से भौंकने लग गया, इसकी माँ का यो और इसकी बहन का यो, और ये मेरे साहब तो कहने लगे बोले साहब ये है भलाई का बदला, ये तो हमें। मैंने कहा ये तुम्हें गाली नहीं दे रहा है, दर हकीकत शराब का जो खासा है वो खासा सामने आ रहा है। ये किसी को गाली नहीं दे रहा है, इसे तो हाजत है कि घर पहुंचाया जाए, ये खुद परेशान है, लेकिन शराब का खासा सामने आया है। बड़बड़ाना, कुत्ते की तरह से भौंकना, ये कैफियत शुरू हुई। उसे बिठाया और वहां छोड़ करके आए। मैं कहता हूं कि जब आदमी इस चीज का आदी हो जाता है उसे नहीं नजर आता है कि वो कब और कहां और क्या कर रहा है। आज इस वक्त में हमारे जवानों में हमने देखा कि जवान इधर बड़ी तेजी के साथ जा रहा है और अब तो यहां तक नौबत पहुंच रही है, अल्लाह बेहतर जाने। मुझे तो एक साहिब ने यहां तक बताया कि ये जो टायर पंचर की जो एक वो होती है लेसदार जिसे लगा करके टायर पर पंचर जोड़ा जाता है, उसके सिलो चल बता रहे, उसके जरिए भी नशा किया जा रहा है, उसके जरिए भी नशा किया जा रहा है। कभी कभी डर ये होता है कि ये अक़साम बताने से जिन्हें पता नहीं कहीं वो भी लग जाए। एक साहिब कह रहे थे मेरा इतना छोटा सा पोता है, मैंने देखा कि वो बाइक के सलेंसर के अंदर यूं उंगली देता है और उसे सूंघता है, मैं देखा उसे सूंघता है। कहा इसके जरिए भी ये नशा करता है, अभी छोटी उम्र का है। मैंने उसे पकड़ा और मैं मार लगाई कि 2-3 दफा मैंने देखा ये सलेंसर के पीछे बैठा रहता, मैंने सोचा वैसे ही बैठा होगा, खेल रहा होगा। एक दिन मैंने ध्यान से देखा कि वो उसमें इस तरह उंगली लगाता, जिस तरह आप घी निकालते होंगे, इस तरह वो निकाल रहा अपने मतलब की चीज और उसे सूंघ रहा है, जोर से बार बार सूंघ रहा है। अच्छा, इसके जरिए भी न अभी से नशे की तरफ जा रहा है। बाज दफा बाप अपने बच्चे से, हो सकता है ये दौर अब कम हो गया या खत्म हो गया हो, बेटा जरा ये बीड़ी लगा करके ले आइयो, पहले चलता होगा ये, अब शायद तरक्की कर गए होंगे आप हजरात या लोग। बेटे को बीड़ी लगाने के लिए भेज दिया, बीड़ी लगाएगा तो यकीनन वो उसे दम लगा करके सुलगाएगा, एक मर्तबा 2 मर्तबा खींचेगा ताकि वो और बाप को ला करके दे देगा। अभी उसे पता नहीं कि तूने इसे किस लत के ऊपर डाल दिया है। फिर बाप बीड़ी पी के फेंक देगा तो उसके छोटे छोटे से हिस्से तलाश करके जेब में भर के और कहीं जाके खत्तों के पीछे 2-3-4 छोटे छोटे बच्चे जमा हो गए और चलो अच्छा तू क्या क्या लाया कि साहब मैं तो आज अपने अब्बू के मंडल में से एक निकाल लाया। तू क्या लाया है भाई? मैं तो पूरा मंडल ही उठा करके ले आया। अच्छा, कुछ छोटे छोटे यहां से उन्हें लत लगती है। कभी सुना होगा कुड़ी में आग लग गई, अरे छोटे छोटे बच्चे कर देते हैं इस काम को, माचिस उधर से ले आए। कभी पता चला फला के ईंख में आग लग गई, कैसे लगी? कहा साहब वो बच्चे जो वहां छुप करके पी रहे थे उनसे आग लग गई। ये सूरत हाल।
तो नशे की इब्तिदा तो यहां से होती है और इंतहा खुदा जाने कहां होती है। नशे की इंतहा नहीं हो पाती है, उसके ऊपर उसके ऊपर उसके ऊपर यूं ही चलता रहता है। और फिर वो इस तरह के नशों से वो शराब की तरफ, गांजा, चरस, अफ्यून वगैरह वगैरह और डोडे, न जाने क्या क्या चीज वो खाता पीता रहता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक मौके पर इरशाद फरमाया था, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो देखने के एतबार से तंगहाल, बदहवास, देखने वाला उनके ऊपर रहम खाए, लेकिन फरमाया कि खाना पीना हराम, वो धुतकारे हुए होते हैं। कौन है भाई ये धुतकारे हुए? याद रखो, मैं एक मर्तबा मेरे पास में एक वो आया चरसी, मदरसे में आसपास को गुजर रहा था, ऐसा हो गया बिल्कुल जिस तरह से जैसा वो कतई तौर पर बहुत कमजोर, बहुत परेशान हाल, कुछ इशारा करे के लगे जी कुछ दे दो, कुछ मेरी मदद कर दो, कुछ मुझे परेशानी हो रही है, इस तरह से। और जब मैंने उसे 2-4 रुपए जो भी दिए होंगे, जब मैंने उसको दे दिए तो लेते ही बहुत तेज भागा। मैंने उसे रोका, पकड़ा, अच्छा सच बता कहाँ भाग रहा है, तो क्या बात है, बिल्कुल सच बताइए, मैं तुझे आइंदा भी दूंगा और मैं तो तेरी इंशाल्लाह मदद किया करूंगा, बता तू बिल्कुल सच बता दे, झूठ मत बोलना। और ने कहा कि मैं इसकी वो लेकर के आऊंगा। मुझे उसकी तलब थी और तलब की वजह से मैंने कहा यार अगर तू मुझे भी ला दे तो ये तो थोड़ी सी मैं भी लगा लेता हूँ। उसे थोड़ा सा लगाया, आगे को सरकाया, इतना खुश हो गया और इतना करीब हो गया। मैं अच्छा आपको चाहिए, देखो वहां भी मिलती है, वहां भी मिलती है, और मैं तुम्हें सस्ती ला के दे दूंगा, सस्ती ला के दे दूंगा। ये लोग ऐसे होते हैं, जब कोई इस तरह की कैफियत में नजर आए तो फिर याद रखना, ऐसे आदमी को देना कतई दुरुस्त नहीं है। कोशिश कीजिए उसकी हक्कानियत तक पहुंचने की, सच्चाई तक पहुंचने की। ये ले करके लोग नशे की तरफ जाते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो नशे की तरफ जाते हैं। हम अपने बच्चों की तरफ नजर रखें। कुरान करीम के अंदर शराब के बारे में साफ सुथरे लफ्जों में आया, आखिरी मरहले में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिज्सुम मिन अमलि शैतानी फज्तनिबूहु लअल्लकुम तुफ्लिहून। फरमाया ये शराब, ये जुए के तीर, इस तरह की चीजों के बारे में कुरान करीम ने साफ किया। मगर हम इस वक्त में शराब से मुताल्लिक बात कर रहे हैं आपके सामने, जुआ, सट्टा, शराब। फरमाया कि छोड़ दो इन्हें, छोड़ दो इन्हें। अल्लाह ने बाकायदा खुसूसियत के साथ हुक्म फरमाया, छोड़ दो, फज्तनिबूहु, फौरन इनसे बचा जाए, इसी वक्त बचा जाए, आगे की कोई मोहलत नहीं है। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन जिन्होंने इस आयत करीमा को सुना, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस आयत करीमा को सुनाने के लिए मुकल्लफ बना दिया, सबको बता दो। तो रिवायतों में आता है कि सहाबा किराम इतने मुती और फर्मा बरदार हुआ करते थे कि अगर उस वक्त में उनके हाथ में अगर किसी के पियाला था, पीना चाहता था, चूंकि उस वक्त तक हराम नहीं हुई थी, फरमाया आयत को सुनते ही फौरी तौर पर वो प्याला नीचे छोड़ दिया, शराब बहा दी, गलियों में गिरा दी, नालियों में गिरा दी। ये था साहबा किराम का वो तुर्रा इम्तियाज कि जब दीन की किसी बात को सुना करते थे तो फौरी तौर पर उसके ऊपर अमल के लिए तैयार होते, और वहां ये भी नहीं होता कि कोई तावील की गुंजाइश निकालने की कोशिश करते। एक सहाबी रज़ी अल्लाहु अन्हु वो माल लेके आ रहे हैं मुल्क शाम से, ऊंटों पर लाद करके शराब लिए आ रहे हैं। मदीना मुनव्वरा में अभी हाजिर नहीं हुए, करीब पहुंचे मदीने के। एक साहबी ने बता दिया, मियाँ शराब की तिजारत करते हो और शराब का ये पूरा काफिला लिए आ रहे हो, आपको पता नहीं कुरान आ गया, अल्लाह ने शराब को हमेशा के लिए हराम कर दिया। वो सहाबी उसकी बात को सुनकर रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। तवज्जो रहे, वो बड़े ताजिर थे, इस दौर के एतबार से करोड़ों रुपए की शराब लेकर के आ रहे थे, करोड़ों रुपए की। पूरा ऊंटों का लदा हुआ काफिला था। वो वही ऊंटों को रोक करके अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, क्या शराब हराम हो गई?
آپ نے فرمایا یقیناً اللہ نے شراب کو حرام کر دیا. قرآن کی آیت سنائی یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر الی آخر الآیہ. یہ آیت سنائی. انہوں نے عرض کیا اللہ کے رسول آپ اجازت دیں تو میں اسے واپس لوٹا کے آ جاؤں, اپنی رقم لے کر کے آ جاؤں. فرمایا نہیں, تم اس کی رقم بھی واپس نہیں لا سکتے ہو, اب تم مالک بن گئے اس کے نا, اب تم اسے اپنی ملکیت میں لے کے آئے تھے نا, اب اس کو واپس کرو گے, اس کو بھی تمہارے لیے جائز نہیں رکھا گیا. کہنے لگے اللہ کے رسول جن مٹکوں میں یہ شراب بھری ہوئی ہے اگر شراب کو گرا دیا جائے, کیا ان مٹکوں کا استعمال کر لیا جائے, تو چونکہ ابتدائی بات تھی آپ نے نفرت دلانے کے لیے مصلحتاً اس وقت ارشاد فرمایا کہ نہیں میرے پیارے, تیرے لیے مٹکوں کا استعمال بھی جائز نہیں ہے. کلیئر منع کر دیا. تو وہ صحابی اٹھے اور ایک موٹا سا لٹھ اور ڈنڈا لیا اور جا کر کے قافلے اونٹوں کے اوپر لدی ہوئی شراب کے مٹکوں کو توڑنا شروع کر دیا ہے. شراب بہنی شروع ہوئی. کتابوں میں لکھا ہے فرمایا ایسا لگ رہا تھا جیسے موسلا دھار بارش کا پانی بہا کرتا ہے, اس تیزی کے ساتھ کثرت کے ساتھ ساتھ شراب بہ رہی ہے. یہ بھی صحابی ہیں, انہوں نے اللہ کے حکم کے مقابلے پر اپنے عارضی نفع کے اوپر نظر نہیں رکھی. صحابی جانتے تھے کہ نبی کے اوپر جو حکم آئے گا وہ قطعی آئے گا, اس کے خلاف عمل کرنے کی گنجائش نہیں ہوگی. رب نے جب حرام کر دیا ہے اب میرے لیے اس کی گنجائش نہیں ہے کہ میں اسے استعمال کروں. یہ فرما برداری تھی ان میں, اسی لیے تو اللہ تعالیٰ ان کی اداؤں پر قرآن نازل فرمایا کرتا تھا, ان کے اداؤں کے اوپر قرآن نازل فرماتا. ایک ایک صحابی کا عالم یہ کہ اللہ کے نبی علیہ السلام پر فدا, ان کی اداؤں پر رب فدا. رب ذوالجلال نے ان کی اداؤں کو قرآن کریم پناہ کے نازل فرمایا. اگر ایک صحابی سے آپ نے فرما دیا یہ میرا مہمان ہے, اسے گھر لے کے چلے جاؤ, وہ گھر لے کر کے چلے گئے اور گھر دیکھا کہ کھانے کے لیے اتنا انتظام نہیں ہے کہ جس انتظام سے میں بھی کھا سکوں, مہمان بھی پیٹ بھر سکے, گھر کے بچے بھی کھا سکے, تو تنہا ان سوکھے ٹکڑوں سے مہمان کی ضیافت کر رہے ہیں. رات کی اس ادا کو رب نے اتنا پسند فرمایا کہ صبح کے وقت میں جب وہ نماز پڑھنے کے لیے آئے, جناب مصطفیٰ کائنات نے فرمایا کہ کون تھا وہ جو اس رات کے مہمان کی ضیافت کرنے کے لیے لے گیا. وہ کھڑے ہوئے, فرمایا وہ سن, تیرا وہ ادا, تیری وہ ادا رب کو اس قدر پسند آ گئی کہ اللہ نے تیری وجہ سے قرآن کریم نازل فرما دیا ہے. رب کہتا ہے وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, ضرورت ہوتے ہوئے بھی دوسروں کے اوپر اپنا مال خرچ کر کے اپنی ضرورت کو روکنے والے ہوتے ہیں. یہ ہے کہ صحابہ, ایک ایک صحابی اللہ کے رسول کی بات کو مان کر اور اللہ کی بات کو مان کر اتنے اونچے درجے پہ فائد ہو گیا کہ وہ اگر چلتے ہیں ان کی چال کو قرآن کا حصہ بنا دیا جاتا ہے. وہ کچھ کرتے ہیں, کچھ عمل کرتے ہیں, ان کے اعمال کو قرآن کریم کا حصہ بنا دیا جاتا ہے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آ عمر تجھے خاص چیز دکھاتا ہوں. ایک پتھر دکھایا جس پر نشان ہے ابراہیم علیہ السلام کے پیروں کے, جسے مقام ابراہیم کہا جاتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کے نشان زدہ پتھر کو دکھایا. انہوں نے دیکھ کر کے عرض کیا یا رسول اللہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں یہاں 2 رکعت نفل ادا کروں شکرانے کے طور پر, کیونکہ آپ نے مجھے بہت بڑی نشانی دکھا دی. اللہ کے رسول پر چونکہ ابھی قرآن نازل نہیں ہوا تھا, اللہ کے رسول کو حکم نہیں ملا تھا کہ یہاں کچھ عبادت کر لی جائے, کوئی رکعت نماز پڑھ لی جائے. آپ خاموش ہو گئے. عمر عرض کر رہے ہیں اللہ کے رسول اجازت دے دیجئے مجھے 2 رکعت پڑھ لوں. رسول اللہ گردن جھکا کے خاموش تشریف فرما ہے. جبریل دوڑتے ہوئے آتے ہیں, اللہ کا پیغام لے کر کے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جو عمر کی خواہش ہے رب اسے پوری کر رہا ہے. وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى, او ابراہیم کی مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بنا لو. اب رسول اللہ مسکرائے,
فرمایا عمر تیری خواہش رب نے پوری فرما دی ہے، اب تجھے اللہ نے یہاں نماز پڑھنے کی اجازت عطا فرمائی۔ یہ ہے وہ صحابہ جن کی اداؤں پر قرآن کریم نازل ہو رہا ہے، جن کی اداؤں کو اللہ اتنا پسند فرما رہا، مگر کب؟ جب انہوں نے اپنی رائے کو ختم کیا، اپنے ذوق کو ختم کیا، اپنے شوق کو ختم کیا